हैकल सुलेमानी यहूदियों का वो मंसूबा जिस के लिए यहूदी आज तक जो है वो जद्दोजहद कर रहे हैं, और मस्जिद अक्सा को गिराकर वो अपना काबा, अपनी वो इबादत का जो मस्जिद थी या उनको कोई खास मजहबी जो है वो स्टेशन था, मरकज था, उसको तमीर करना चाहते हैं। और इस हैकल सुलेमानी से कबल यहूदियों की कोई ऐसी इबादतगाह नहीं थी जो इनकी कौम को जो है इकट्ठा कर सके, जो इनकी कौम को किसी एक मरकज और एक पॉइंट पे ला सके। और आज जितनी जंगें जारी हैं, यहूदियों की कोशिशें जारी हैं, वो चाहते यही हैं कि किसी तरीके से हम अपना जो है वो टेम्पल माउंट हैकल जो है वो दोबारा वहाँ जहाँ मस्जिद जो अक्सा है उसको जो है उसको गिरा के उसकी जगह पे तमीर करके हम अपनी दोबारा हुकूमत को जो है वो कायम कर सके। क्योंकि यहूदी लिटरेचर के अंदर ये है कि वो उनका एक मसाया आएगा, जिसे हमारे जो है वो अंदाज से या हदीस के एतबार से आकर सल्लल्लाहु ने उसको दज्जाल कहा है। तो उनका नजरिया ये है कि जब ये हैकल तमीर होगा तो वो मसाया यानी दज्जाल आएगा, और दज्जाल आके पूरी दुनिया के ऊपर एक जो है वो आलमी हुकूमत जो है वो यहूद की कायम कर देगा और यहूदियों को पहले की तरह गालिब कर देगा। तो उसी हैकल को तमीर और उसी हुकूमत के असूल के लिए यहूदी जो है पिछले तकरीबन 2000 साल से कोशिशों में लगे हुए हैं किसी न किसी इतबार से। और फलस्तीन के अंदर इसराइल का क़याम और कुदस के ऊपर कब्जा, यरूशलेम के ऊपर कब्जा भी उसी चीज की एक कड़ी है। और ये सबसे पहले हैकल जो था ये सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जो तामीर किया था। दाऊद अलैहिस्सलाम को ये जब आपने कुदस को, यरूशलेम को दारुल खिलाफा बनाया तो उनके ज़हन में ये ख्याल आया कि एक मरकजी इबादतगाह होनी चाहिए जहां पूरी कौम जो इकट्ठी हो सके। तो उन्हें जब ये ख्याल आया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनकी जिंदगी के अंदर ये तामीर न हो सकी। बाइबल भी जो है वो ऐदनामा कदीम भी इसी की तरफ जो है वो इशारा करता है कि बादशाह ने कहा मैं तो देवदार की शानदार लकड़ी से बने हुए महल में रहता हूं, मगर खुदावंद का तबूत एक खैमे में पड़ा हुआ है। तो लिहाजा उन्होंने क्या किया कि हैकल की तामीर की, वो तबूत सकीना जिसके अंदर अंबिया के तबर्रुकात थे वो बाहर खैमे में था। दाऊद अलैहिस्सलाम का महल अलग था। तो उन्हें जब ये ख्याल आया तो उन्होंने कोशिश की कि चूंकि ये मेरे आबा अजदाद मूसा अलैहिस्सलाम, हारून अलैहिस्सलाम और दीगर अंबिया अलैहिमुस्सलाम के तबर्रुकात हैं, और उसकी वजह से कौमें जो है बनी इसराइल पे बड़ी अल्लाह की रहमतें और बड़ी नवाजिशें थी, बड़ी फतह याबियाँ होती थी। तो इसको क्यों ना मैं किसी खास जगह पे जो है वो रखाऊं और इसकी तज़ीम हो। तो उनका ये कॉन्सेप्ट था, तसव्वुर था, लेकिन इसको अमली शक्ल पे लाई सुलेमान अलैहिस्सलाम ने, और उन्होंने फिर तमीर कराया। और तमीर करा कि वो संदूक तबूत सकीना जिसे कहा जाता है, कुरान मजीद के अंदर ही बयान है, वो अंदर जो है रखवाया और यहूदियों को एक मरकज के ऊपर इस कौम बनी इसराइल को जमा किया। तो जब सुलेमान अलैहिस्सलाम आपका इंतकाल हुआ, आप फौत हुए, तो उसके बाद फिर इसके जो थे वो 3 हिस्से कर दिए गए उस टेम्पल माउंट के सबसे अगले हिस्से के अंदर वो संदूक था, और वो पूरा साल बंद रहता था, सिर्फ तकरीबन एक बार खुलता, वो भी कोई मजहबी इनका लीडर रिब्बी आलिम जो अंदर जा सकता था, बाकी कोई नहीं। उससे दूसरे हिस्से में इनके जो मजहबी रहनुमा थे, उलमा थे, रिब्बी जो थे, जो अंबिया की औलाद में से थे, वो इबादत करते थे, और तीसरे हिस्से में जाके इनकी आवाम जो थी वो इबादत करती थी। तो जब ये लोग यहाँ आबाद हुए अपने मरकज की तरफ, तो उन्हें शरारतें शुरू कर दी। दाएं बाएं ममलकत और दाएं बाएं स्टेट्स जितनी भी थी उनके साथ छेड़छाड़ शुरू की। तो तकरीबन 587 कबल मसीह के अंदर बाबिल नैनवा इराक के बख्त नसर ने हमला किया, और हमला करके उसने इनके हैकल को भी, टेम्पल माउंट को उड़ा दिया, तबाह कर दिया। वो तबूत सकीना भी उठा के ले गया। कुछ 6 लाख यहूदियों को कत्ल किया, 2 लाख यहूदी उसने जो है वो कैदी बनाए, और वहां से शाम से फलस्तीन से उनको लेके इराक की तरफ आया। और उसने अपने शहर के बाहर एक बस्ती आबाद की, इसका नाम उसने तिल अबीब रखा था, जहां उसने ये यहूदी बनी इसराइल के लोगों को, 2 लाख लोगों को कैदी बनाया और वहां रखा। तो आज उसी याद को जिंदा करने के लिए यहूदियों ने अपने कैपिटल का नाम भी तल अबीब रख दिया है, जिसको इंग्लिश में तल अबीब कहते हैं, कि ये वही शहर है जहां मतलब बनी इसराइल जो है वो कैद किए गए थे, और आज फिर वो उसके ऊपर गालिब है और उनका वो दारुल खिलाफा है। तो उस याद को जो तकरीबन 2500 साल पुरानी है, उसको भूले नहीं है, और उसको वो जिंदा किए हुए हैं। किस एतबार से? उस अपने शहर का नाम तल अबीब रख दिया, वो जहां कैद किए गए थे। तो उसके बाद उसने वो जो तबूत सकीना था, वो अंबिया के तबर्रुकात थे, उसने उनकी बेहुरमती की। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनकी बेहुरमती की वजह से वो तख्त बख्त नसर जो था, बाबल का शहनशाह,
نینوا کا بادشاہ، اس کی حکومت ختم کر دی، اور فارسی جو بادشاہ تھا جس کو سائرس اعظم یا کورش اعظم بھی کہتے ہیں، اس نے حملہ کیا اور عراق کو فتح کیا، بابل کو، اور یہودیوں کو آزاد کیا اور انہیں اجازت دی کہ جاؤ تم اپنا جو ہے وہ دوبارہ ٹیمپل ماؤنٹ جو ہے ہیکل جو ہے تعمیر کرو۔ تو پھر اس نے ان کے ساتھ ویسے بھی تعاون کیا، میٹیریل بھی دیا، بندے بھی دیے، ان کو آزاد بھی کیا، واپس بھیجا، انہوں نے پھر اپنا جو ہے وہ ہیکل دوبارہ تعمیر کیا، اور پھر کافی عرصہ تک جو ہے وہ چلتا رہا۔ اور پھر ان کی سازشیں، ان کے فتنے پھیلے، دائیں بائیں چلنے لگ گئے، عیسائیوں کے ساتھ ان کی جنگ ہوئی، عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کی انہوں نے ناپاک کوشش کی۔ عیسائیوں کا تو عقیدہ ہے انجیل کے مطابق کہ انہوں نے قتل کیا، عیسیٰ علیہ السلام کو ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ نے ان کو اوپر اٹھایا۔ تو پھر روم کا بادشاہ ٹائٹس جو ہے وہ آگے آیا، اور اس نے جب ان کو 70 عیسوی کے اندر جو ہے وہ اس نے پھر دوبارہ اس ٹیمپل ماؤنٹ کو تباہ کیا، اور تباہ کر کے ان کو بھگا دیا، اور اس دن سے لے کر 1948 تک تقریباً 1882 سال تک یہ یہودی پوری دنیا میں بکھرے رہے، یہ دائیں بائیں پھرتے رہے، ان کی کوئی اسٹیٹ نہیں تھی، ان کی کوئی مملکت نہیں تھی، اور تقریباً 2000 سال کے بعد یہ 48 میں برطانیہ کی مدد سے اور فرانس کے تعاون سے پھر پلٹے اور آ کے فلسطین کی سرزمین کے اوپر جو ہے وہ قبضہ کیا ہے۔ تو اب پھر یہ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ اب یہ تیسری بار چاہتے ہیں کہ ہمارا وہ ہیکل سلیمانی تعمیر ہو۔ ان کی دیواریں گریا ہے، جہاں آپ دیکھ سکتے ہیں بعض اوقات ویڈیوز کے اندر آتا ہے یہودی اس دیوار کے ساتھ کھڑے ہو کے روتے ہیں، اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، التجائیں کرتے ہیں۔ تو یہودیوں کا نظریہ یہ ہے کہ یہ جو مغربی دیوار ہے، ایک دیوار گریا جہاں یہ روتے پیٹتے ہیں، یہ اس ہیکل کی آخری نشانی ہے، جہاں یہ جاتے ہیں کہ یہ دیوار بعینی وہی ہے جو سلیمان علیہ السلام نے پہلی دفعہ اس کو تعمیر کرایا تھا، اور اب ان کا ایجنڈا یہ کہ ہم اس کو پھر یہاں تعمیر کریں گے، اور تعمیر کر کے پوری دنیا کے اوپر غالب آئیں گے۔ اور ان کے اندر ان کا نظریہ بڑا زبردست ہے، یورپینز کے بارے میں، رومیوں کے بارے میں، جن کو پرانے دور میں رومی کہا جاتا، کہ ہمارا ٹیمپل اس وقت، ہیکل اس وقت تعمیر ہوگا جب جو ہے وہ رومی یورپین برباد ہوں گے، یعنی پہلے یورپین برباد ہوں گے اور پھر ہمارا ہیکل جو ہے بنے گا، اور جب ہیکل بنے گا تو ہم پوری دنیا کے اوپر جو ہے وہ چھا جائیں گے۔ جبکہ اسلامی لٹریچر اور احادیث کے اندر یہ ہے کہ یہاں فیصلہ کن جنگ ہوگی، شام کے اندر، فلسطین کے اندر، اسرائیل کا جو علاقہ ہے اسی کے اندر آخری جنگ جو فیصلہ کن، جسے ملحمۃ الکبریٰ بھی کہا گیا ہے، اور لوگ اس کو تیسری جو ہے ورلڈ وار کہہ رہے ہیں، تھرڈ ورلڈ وار کہہ رہے ہیں، وہ ہوگی، اور یہودی قتل ہوں گے اور ہمیشہ کے لیے ختم جو ہے وہ کر دی جائیں گے، جس کے بارے میں حدیث پاک کے اندر بھی آتا ہے کہ درخت بھی بول کے کہے گا میرے پاس یہودی بیٹھا ہے، پتھر ہی بول کے کہے گا کہ میرے دائیں بائیں یہودی بیٹھے، سے پکڑو اور پکڑ کے قتل کر دو۔ تو یہ ہے بنی اسرائیل کا ٹیمپل ماؤنٹ یا ہیکل سلیمانی کا ایجنڈا، جس کو وہ جو ہے وہ پایہ تکمیل تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ اسی لیے وہ کوشش کرتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح مسجد اقصیٰ کو گرائیں اور اس کو ختم کریں، اس کے نیچے کھدائی کرتے رہتے ہیں۔ ہمارا وہ جو تابوت سکینہ تو بخت نصر کے وقت کا گم تھا، اس کے بعد نہیں ملا، ان کے ذہن میں کہ شاید یہیں کی دفن ہوا ہے، تو ہم اس کو نکالیں گے، نیچے سے ہم آثار نکالیں گے، یہ دیکھو یہ ہمارا ٹیمپل ماؤنٹ تھا، تم نے اوپر مسجد کھڑی کر دی۔ تو یہ بڑا جو ہے وہ عجیب سا معاملہ ہے کہ مسلمانوں کے لیے بھی یہ شہر بڑا مقدس ہے، یہودیوں کے لیے بھی ہے، اور عیسائیوں کے لیے بھی ہے کہ آپ کی ولادت عیسیٰ علیہ السلام کی یہیں ہوئی تھی، لیکن آج کل قبضہ ان کا ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم اس چیز کو پایہ تکمیل تک پہنچائیں، لیکن حدیث کے مطابق یہ کبھی نہیں ہو سکے گا، اور مسلمان ایک وقت آئے گا ان کے اوپر غالب آئیں گے۔